अस्सलाम वालेकुम अजीज़ नाज़रीन हज़रात, आप तमाम का नवाज़ उर्दू यूट्यूब चैनल में इस्तकबाल है। नवाज़ उर्दू यूट्यूब चैनल की जानिब से उर्दू मीडियम के तलबा के लिए वीडियोज़ बनाए जाते हैं। तो आज हम क्या है इंशाअल्लाह 2023 में चलने वाले कर्नाटका टीईटी के पेपर 1 फर्स्ट लैंग्वेज उर्दू को हल करेंगे। तो जो यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि उसकी बुनियाद पर हम आगे की तैयारी कर सकते हैं और चंद सवाल भी दोहराए जा सकते हैं। तो चलो हम अब क्या है जब पार्ट 1 लिसान लैंग्वेज 1 फर्स्ट लैंग्वेज उर्दू को हल करेंगे। हाँ, देखिएगा यहाँ पर आपको मैं बताता चलूँ। फर्स्ट लैंग्वेज उर्दू यहाँ पर क्या है, आप बखूबी जानते हैं पहला हिस्सा इक्तबास का होता है। हाँ, मतलब ये इक्तबास पढ़ना है, पूरा पढ़कर क्या है यहाँ पर क्या है 8 सवाल हैं, 1 से 8 तक। ये 8 सवाल के जवाब देना है। हाँ, तो चलो हम पहले एक एक करके सिर्फ मैं क्या है कवायद और अहम सवालात की तरफ जाऊंगा, क्योंकि बखिया आप वक्त की कमी है। बखिया आप क्या है यहीं पर इक्तबास को पढ़कर दे सकते हो। हाँ, आलिम का जिद क्या है? आलिम का जिद जाहिल आता है। हाँ, आसुदा आसुदा हाल के मानी क्या है? आसुदा हाल के मानी खुशहाल है। आसुदा हाल यानी खुशहाल आते हैं, याद रखिएगा। हाँ, ये तो वहां पर आता है। तो अहम सवाल देखिएगा, आसुदा हाल और बेसर सामानी। आसुदा हाल और बेसर सामानी ये क्या है? ये कैसे अल्फाज हैं? मुरक्कब हैं, मुफरद हैं, जमा हैं, वाहिद हैं। यहाँ पर देखिएगा, इसमें आसुदा एक लफ्ज है, हाल एक लफ्ज है, दो अल्फाज मिलकर बने। यहाँ बे एक लफ्ज है, सर बेसर एक लफ्ज है, वो सामानी एक लफ्ज है। तो यहाँ पर ये दोनों मिलाकर क्या है मुरक्कब लफ्ज बनता है। तो इसलिए क्या है मुरक्कब लफ्ज है। हाँ, अगला सवाल देखिएगा। हम अब फिर क्या है दूसरा हिस्सा यहाँ पर क्या है नात का होगा, माफ कीजिएगा नज़म का होगा। नज़म में 9 से 15 तक, मतलब 7 कुछ सवाल होंगे। तो देखिएगा नात, इस नात में रदीफ है। देखिएगा रदीफ, रदीफ काफिया। काफिया क्या है? बार बार काफिया के बाद रदीफ आते हैं। काफिया के बाद क्या है रदीफ आते हैं। तो यहाँ पर बार बार दोहराया हुआ लफ्ज देखिएगा, यहाँ ये हिस्से में ये पूरा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये पूरा क्या है, ये पूरे काफिये कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? काफिये। इस नज़म में क्या है मोहम्मद काफिया है। और रदीफ क्या है? ये सराय, माफ कीजिएगा, ये रदीफ है। सब तमाम रदीफ पूछा गया है यहाँ पर, ये तमाम रदीफ हैं। तो उससे पहले आने वाले सराय, आए, सोए, समाए, अताए, ये इत्काए, बदाए, सदाए और फिदाए, ये तमाम क्या है काफिया है। ये रदीफ है। तो इसमें रदीफ क्या है? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हाँ, इस नज़म का ताल्लुक शायर की किस सन्फ से है? इसका ताल्लुक क्या है? नात से है। शहदा के माने, शहदा के माने क्या है? आशिक हैं, माशुक हैं, या इश्क है, या महबूब है? हाँ, कौन सा है? तो शहदा के माने आशिक है। शहदा के माने आशिक आते हैं, याद रखिएगा। हाँ, दिल में समाना महरूम लूटना कहलाते हैं। दिल में समाना महरूम लूटना, ये क्या कहलाते हैं? हाँ, ये क्या है? कहावतें हैं, मुरक्कब अल्फाज हैं, या मुहावरे हैं, या जुबानी हैं? तो देखिएगा, इनको देखने पर पता चलता है ये क्या है महरूम लुटना, दिल में समाना, ये तमाम क्या है मुहावरे आते हैं। क्या आती है? मुहावरे हैं, मुहावरे। हाँ, अगला सवाल, ये तो सही। अहम सवाल क्या है अब? हम 16 से 30 तक जो कवायद और उसके बाद क्या है पेडागोजी पर मुनसर 16 से 30 तक 15 सवाल हैं, तो उनको हल करेंगे। देखिएगा, वो जुमला जिसमें सिर्फ एक मुतबादिल
یعنی مبتدا اور ایک خبر ہو، ایک مبتدا اور ایک خبر ہو، اس جملے کو کیا کہتے ہیں؟ اس جملے کو کیا کہتے ہیں؟ سوال پوچھا ہے۔ وہ جملہ مرکب ہے، مفرد ہے، وصلی ہے، یا تردیدی جملہ ہے؟ تو جس میں صرف ایک مبتدا اور ایک خبر ہو، اس جملے کو کیا کہتے ہیں؟ تو اس جملے کو کہتے ہیں مفرد جملہ۔ کیا کہتے ہیں؟ مفرد جملہ کہتے ہیں۔ اگلا سوال، غزل کا سب سے اچھا شعر بیت الغزل۔ ان تمام کے بارے میں پچھلے ویڈیو میں جو ایل بی اے کے جو کوشچن تھے، ایل بی اے کے، اس میں کیا ہے، یہ سوالات آئے ہیں، یہی سوالات ہیں، دیکھ سکتے ہیں آپ۔ خط لکھنے والا کہلاتا ہے، خط لکھنے والا کیا کہلاتا ہے؟ ہاں، مکتوب نگار، مکتوب الہ، مکتوب یا مکتوب لہو، تو وہ کیا ہے؟ مکتوب نگار کہلاتا ہے۔ کیا کہلاتا ہے؟ مکتوب نگار۔ مضمون کا درمیانی حصہ کہلاتا ہے، مضمون کا درمیانی حصہ نفس مضمون کہلاتا ہے۔ کیا کہلاتا ہے؟ نفس مضمون کہلاتا ہے۔ شاہدہ نے سیب کھایا، اس جملے میں اس میں خاص کیا ہے؟ دیکھیے گا، شاہدہ کیا ہے؟ اس میں خاص ہے، کیونکہ کھانے والی وہی ہے نا، اس لیے کیا ہے؟ شاہدہ اس میں خاص ہے، یہ سب صحیح جواب ہے۔ وہ نظم جس میں مصروں کے ارکان گھٹتے اور بڑھتے ہیں، گھٹتے اور بڑھتے ہیں، اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو کیا ہے؟ آزاد نظم کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ آزاد نظم کہتے ہیں، یاد رکھیے گا، جس کے ارکان گھٹتے اور بڑھتے ہیں۔ یہ بھی سوال کیا ہے ایل بی اے کے اس میں میرے جو پریویس میرے یوٹیوب چینل میں جو ویڈیوز ہیں ایل بی اے کے، ہر جماعت کے 6 سے 10ویں تک کے کیا ہے، ہر ایک جماعت کے ایک کتاب کی پوری ایک ویڈیو 1 منٹ آئے میں صرف ایسے ہی کوشچنس ہیں جو وہاں پر آئے ہیں، آپ اٹھا کر دیکھ سکتے ہیں۔ اگلا سوال، اے خدا ہمیں صراط مستقیم پر چلا، یہ جملہ اس کی مثال ہے۔ جملہ خبریہ ہے، جملہ اسمیہ ہے، جملہ انشائیہ ہے، یا مرکب جملہ ہے؟ ان میں سے کون سا جملہ ہے؟ تو یہ جملہ کیا ہے؟ جملہ انشائیہ ہے۔ کیوں ہے؟ کیونکہ یہاں پر خدا سے مخاطب ہوگا، اے خدا کہتے ہیں۔ ہاں، تو یہاں پر کیا ہے؟ جملہ انشائیہ آتا ہے۔ تو یہ علامت آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ علامت انشائیہ کی علامت ہے۔ اگلا سوال، زبان کی اپنی ہی الگ شناخت ہوتی ہے جس میں یہ بات شامل نہیں ہے، یہ بات شامل نہیں ہے۔ ان میں سے کون سی بات؟ قواعد کی، شائستگی کی، یا تنقید کی، رفتار کی؟ تو کون سی بات شامل نہیں ہے؟ تو زبان کی اپنی الگ شناخت ہوتی ہے، اس میں کیا ہے؟ قواعد بھی ہوتا ہے، شائستگی بھی ہوتی ہے، رفتار ہوتی ہے، لیکن تنقید نہیں ہوتی، تنقید شامل نہیں ہوتی اس میں، یاد رکھیے گا۔ معیاری تحریر کی خصوصیات میں یہ نقطہ ضروری نہیں۔ کون سا نقطہ ضروری نہیں؟ حروف الفاظ جملوں کی لکھائی صاف ہو، یا لکھائی میں کسی قسم کی غلطی نہ ہو۔ دیکھیے گا، صاف بھی ہونا چاہیے، صاف ہو اور غلطی بھی ہو، یعنی دیکھیے گا ضروری نہیں یہ نقطہ۔ کون سا؟ معیاری تحریر میں، ہاں، صاف بھی ہونا چاہیے اور کیا ہے؟ غلطی نہ ہونا، یہ بھی صحیح ہے، اور 2 لفظوں کا درمیانی فاصلہ ہر جگہ یکساں ہو، یہ بھی صحیح ہے۔ دقیق الفاظ استعمال کیے گئے ہوں، دقیق یعنی مشکل، دقیق یعنی مشکل۔ تو دیکھیے گا، یہاں پر ایک بات آپ کو میں بتاتا چلوں، اگر سوال آپ کا نیگیٹو ہے، منفی ہے، تو جواب بھی منفی ہوگا، یاد رکھیے گا، جواب بھی کیا ہے؟ منفی ہوگا۔ اگر آپ کا سوال پوزیٹو یعنی مثبت سوال ہو تو جواب بھی مثبت ہوگا، یاد رکھیے گا۔ تو اس لحاظ سے کیا ہے، یہاں جواب نہیں ہے، منفی ہے۔ دقیق منفی الفاظ میں آتا ہے، منفی الفاظ میں کیسا؟ دقیق یعنی مشکل کو کہتے ہیں، مشکل لفظ کو کہتے ہیں، دقیق لفظ یعنی مشکل لفظ۔ اس لحاظ سے کیا ہے؟ چوتھا آپشن صحیح ہے۔ اور میں جو آپ کو یہ کوشچنس کے آپشنس بتا رہا ہوں، یہ آفیشیل کی آنسرس ہیں، اس میں کیا ہے، میں آپ کو سمجھا رہا ہوں کہ اس کا آنسر یہ کیوں آیا ہے، یاد رکھیے گا۔ اگلا سوال، ہاں، بچوں کی آموزش میں ان کا سماجی ماحول اہم کردار ادا کرتا ہے، اس بیان کو پیش کرنے والا؟ دیکھیے گا، سماجی ماحول کے بارے میں کیا ہے؟ بیانات دینے والے ان میں سے چاروں میں سے یموی، ریبرین، وائگوسٹکی، البرٹ سولجر، لینے برگ، ان میں سے کیا ہے؟ وائگوسٹکی نے کیا سماج کے بارے میں اپنے نظریات پیش کیے، تو اس کا ہی یہ کیا ہے؟ بیان ہے، کیا ہے؟ بچوں کی آموزش میں ان کا سماجی ماحول اہم کردار ادا کرتا ہے، یہ وائگوسٹکی کا بیان ہے۔
اگلا سوال، کہانی گوئی کی تیاری میں، کہانی گوئی کی تیاری میں یہ بات غیر ضروری ہے. دیکھیے گا یہاں بھی منفی سوال ہے، غیر ضروری. ہاں کیا ہے؟ غیر ضروری ہے. تو اس لحاظ سے کہانی گوئی کے دوران غلطیوں کی نشاندہی کرنا، ہاں کہاں بچوں کی عمر کی مناسبت سے کہانی کا انتخاب کرنا، یہ تو انتخاب کرنا یہ صحیح ہے جملہ. ہاں کہانی گوئی کی مشق کرانا، یہ بھی صحیح ہے. کہانی گوئی کے دوران قابل استعمال اشیاء کا انتظام کرنا، یہ بھی کیا ہے؟ مناسب جملہ ہے. تو یعنی یہ بھی کیا ہے؟ ضروری ہے کہانی گوئی کے دوران. ہاں تو اس لحاظ سے کیا ہے یہاں پر صحیح لگ رہا ہے ہمیں کیا؟ غلطیوں کی نشاندہی کرنا. غلطیاں کی نشاندہی کرے تو طلبہ کیا ہے کیا کرتی ہیں؟ میری غلطی نکال دیں بواقع کے کیا ہے آئندہ کوئی کسی بھی کہانی کو بیان کرنے سے ہچکچاتے ہیں. تو اسی لیے کیا ہے یہ جملہ منفی جملہ ہو سکتا ہے. تو اس لیے کیا ہے آفیشلی حساب سے یہی جواب صحیح ہے. اگلا سوال، نفسیاتی نقطہ نظر سے، نفسیاتی نقطہ نظر سے اس عمر سے قبل پڑھنا لکھنا مناسب نہیں ہے. کس عمر سے؟ ان میں سے کیا ہے؟ دیکھیے گا 8 7 10 تو آپ بخوبی جانتے ہیں کہ 6 سال کی عمر کے بچوں کو پہلی جماعت میں داخلہ لیا جاتا ہے. تو اس لحاظ سے کیا ہے یہ تینوں بھی نہیں آتے، تو پہلا آسانی سے آنکھ بند کر کے ڈال سکتے ہیں. اگلا سوال، خبر نامہ، چارٹ، ماڈل، تصویریں وغیرہ کیا ہیں؟ خبر نامہ، چارٹ، ماڈل، تصویریں وغیرہ یہ سمعی وسائل ہیں یا بصری وسائل ہیں یا دیگر وسائل یا سمعی؟ دیکھیے گا چارٹ، ماڈل، تصویریں، خبر نامہ تمام دیکھ سکتے ہیں میں آنکھوں سے، اس لیے کیا یہ بصری وسائل ہے. بچوں میں اپنے آپ سیکھنے کی صلاحیتوں کا فروغ یہ کہلاتا ہے. اپنے آپ یعنی بچے اپنے آپ سیکھنا، کیا اپنے آپ سیکھتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے وہ کیا ہے از خود کہلاتا ہے. اپنے آپ کا مطلب از خود کہلاتا ہے، از خود آموزش کہلاتا ہے. اور آزادانہ آموزش مطلب وہ جو چاہے وہ سیکھ سکیں، اسے آزادانہ آموزش کہتے ہیں. آموزش یعنی سیکھنا. اور پابند آموزش مطلب ہم کہتے ہیں کہ اتنا ہی سیکھنا، یہی سیکھنا، یہاں پر ہمارے شرط لگائے جاتے ہیں. تو اس لیے کیا ہے یہ پابند آموزش ہے. لیکن صحیح جواب کیا ہے؟ آموزش، از خود آموزش ہے. اگلا سوال، سیکھی ہوئی باتوں کو ذہن نشین کرانے کے لیے کی جانے والی سرگرمی. دیکھیے سیکھی ہوئی باتوں کو ذہن نشین کرانا ہے. اسے سیکھی ہوئی باتیں ہیں اسے ذہن میں قائم و دائم رکھنا ہے. ہاں دیکھیے گا یہاں پر ٹک کریں تمہیدی، یہ سوالی پریشہ حل کرنے والے، لیکن وہ جواب غلط ہے. سیکھے سے بات کو بار بار یعنی اس کے ذہن میں فکس کرنا ہے. تو فکس کرنے کے لیے کیا ہمیں بار بار دہرانا پڑے گا. تو دہرانا مطلب مشق کرانا. کیا کرنا؟ مشق کرانا. تو صحیح جواب مشقی سرگرمی ہے. قبل از تدریس سے سرگرمی میں کیا آتے؟ جو بچہ تدریس سے یعنی نصاب کے متعلق جو بھی معلومات ہیں اس کو یاد دلانا، وہ کیا ہے قبل از تدریسی سرگرمی آتا ہے. مطلب قبل از تدریسی سرگرمی میں آتا ہے. اور تمہیدی سرگرمی میں بھی وہی آتا ہے. قبل از تدریسی سرگرمی، تمہیدی سرگرمی. تمہیدی سرگرمی مطلب سبق کے متعلق بچوں کو معلومات دینا. یعنی مطلب سبق کس کے بارے میں ہے، سبق کے اہم مقصد کیا ہے، اس کے بارے میں تمہید کے اندر، تمہیدی سرگرمی میں. اور محاسباتی سرگرمی مطلب سیکھی ہوئی باتوں کو جانچ کرنا، سیکھے ہوئے علم جانچ کرنا، وہ محاسباتی سرگرمی ہوتے ہیں. جیسے امتحانات وغیرہ لینا، یہ محاسباتی سرگرمی کہلاتا ہے. اب کیا ہے لسان دو مطلب سیکنڈ لینگویج. میں اس لیے بتا رہا ہوں کیونکہ یہاں پر اس میں آنے والے پیڈاگوجی سوالات یا واحد جمع وغیرہ دہرائے جا سکتے ہیں. تو اس لیے کیا میں آپ کو ان سوالات کے جوابات بھی آپ کے سامنے بتا رہا ہوں. دیکھیے گا یہاں پر کیا ہے لفظ ادبا کا واحد ادیب آتا ہے. کیا آتا ہے؟ ادیب آتا ہے. بدبخت کا ضد، بد کا ضد نیک آتا ہے. بد کا ضد نیک آتا ہے، اس لیے کیا ہے نیک بخت. مفلس کو مفلس، یہ تو نہیں ہے یہ کیا ہے اس اقتباس سے متعلق ہے یہ سوال. 23واں 33واں اور 34واں سوال دیکھیے گا، عزت و ذلت، تاریکی و روشنی اور ظلمت و نور، یہ الفاظ کیسے مرکبات ہیں؟ یہ مرکبات ہیں، لیکن کیسے مرکبات ہیں
मुतरादिफात हैं, मुतजाद हैं, जू माने हैं, हम माने हैं। देखिएगा ऐसे मुरक्कबात चंद मरतबा जू माने होते हैं, चंद मरतबा मुतजाद होते हैं, चंद मरतबा मुतरादिफात होते हैं, याद रखिएगा। तो ये क्या है, यहाँ पर मुतजाद है। इज्जत जिल्लत क्या है, अजदाद हैं। तो अजदादों का मुरक्कब मुरक्कब लफ्ज क्या कहलाता है, मुतजाद कहलाता है। किताबें दुनिया की खास, ये भी इसके मुतालिक है, इक्तबास के मुतालिक। ये भी इक्तबास है। तो देखिएगा यहाँ पर क्या है, लालच, बदबख्त, बदनसीब, ये अल्फाज कहलाते हैं क्या, मुफर्रद अल्फाज, साबिके, लाहिके, अजदाद। देखिएगा यहाँ पर अजदाद तो नहीं है ये, हाँ, ये मुफर्रद अल्फाज भी नहीं। ये क्या है, लाचार में ला, बदबख्त में बद, बदनसीबी में बद, ये तीनों क्या है, साबिके हैं, पहले इस्तेमाल हुए हैं, इसलिए क्या है ये साबिका कहलाता है। हाँ, उसके बाद नज़म में यहाँ पर क्या है, हाँ, दश्त के माने क्या है, दश्त के माने जंगल को कहते हैं। क्या कहते हैं, जंगल को कहते हैं। दश्त के माने जंगल है। हाँ, उसके बाद खुशनुमा का जिद बदनुमा, बदनुमा, खुशनुमा का जिद बदनुमा, याद रखिएगा। ओस अपना, ये भी क्या है, इक्तबास के मुतालिक है। हाँ, शमीम लफ्ज की जिन्स क्या है शमीम लफ्ज की जिन्स क्या है, ये क्या है, मुज़क्कर है, वाहिद है, मुअन्नस है, या गायब है। ये क्या है, मुअन्नस है। जिन्स की अगर जिन्स यानी या तो मुज़क्कर होना या मुअन्नस होना, मुज़क्कर होना मुअन्नस होना, तो ये दोनों आते हैं, याद रखिएगा। जिन्स यानी मुज़क्कर है, मुअन्नस है, तो ये क्या है, मुअन्नस है। हाँ, याद रखिएगा। अगले सवाल देखिएगा यहाँ पर, ऐसे हुर्फ जिनके पहले अलिफ और लाम लिखा जाता है लेकिन पढ़ा नहीं जाता। हाँ, लिखा जाता है लेकिन पढ़ा नहीं जाता। ये भी क्या है, मेरे पिछले वीडियो में इसका भी जवाब आपको बआसानी मिल जाएगा। कवायद के मुताबिक मैं वीडियो बना रहा हूँ, उसमें क्या है, इसका इल्म है। हाँ, तो यहाँ पर क्या है, इसका सही जवाब क्या कहलाता है, कमरी हुर्फ या शमसी हुर्फ, दो में से कहलाना, जो अलिफ और लाम लिखे जाते हैं। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पढ़ा नहीं जाता, जो अल्फाज पढ़े नहीं जाते वो क्या है, शमसी हुर्फ कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं, शमसी हुर्फ कहलाते हैं, याद रखिएगा। जो नहीं पढ़े जाते शमसी हुर्फ कहलाते हैं। जैसे क्या है, अब्दुस समद, अब्दुल्ला, हाँ, ये क्या है, शमसी हुर्फ कहलाते हैं। हाँ, गुलशन, खाल, गुलजार, चमन, गैर मुतल्लिक लफ्ज क्या है इसमें, गुलशन, गुलजार, चमन, ये तमाम एक ही अल्फाज हैं। खाल क्या है, यहाँ पर अलग आता है। खाल क्या है, कांटे को कहते हैं, तो इसलिए क्या है, खाल सही जवाब है। शायर में औजान और उसका इल्म क्या कहलाता है, शायर में, शायरी में औजान और उसका इल्म, इल्म उरूज कहलाता है। क्या कहलाता है, इल्म उरूज कहलाता है। इल्म हुर्फ, हुर्फ के मुतालिक इल्म सर्फ, अल्फाज, हुर्फों को अल्फाज बनाने के मुतालिक, अल्फाज इल्म नहू, जुमलों के मुतालिक, हुर्फ, हुर्फ के मुतालिक यानी हुर्फ हिज्जा बोलते हैं इसे, इल्म हिज्जा। और ये सर्फ यानी अल्फाज के मुतालिक, नहू जुमलों के मुतालिक रहते हैं, याद रखिएगा। लोहा, चांदी, सोना, ये क्या है, इसमें मादा कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं, इसमें मादा कहलाते हैं, क्योंकि ये क्योंकि धाती अशिया हैं। जोश साहब पूरे तम तम तराक के साथ नज़म पढ़े जा रहे हैं, ये जुमला कहलाता है। जुमला खबरिया, जुमला इंशिया, मुरक्कब मुतल्लिक या मुरक्कब मुल्तफ क्या कहलाता है, ये क्या है, खबर दे रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, मतलब खबर दे रहे हैं, तो इसलिए क्या है, जुमला खबरिया है, ये जुमला खबरिया है। अगला सवाल, वो कलमा जिससे किसी काम का करना या होना पाया जाए, जिससे किसी काम का करना या होना पाया जाए, मतलब काम किया जा रहा है, मतलब फेल, इसमें फेल है। रुबाई के इस मिसरे में काफिया वो रदीफ नहीं होते, रुबाई के तीसरे मिसरे में नहीं होते, याद रखिएगा। कौन से, कौन से तीसरे मिसरे में नहीं होते, याद रखिएगा।
हाँ, पांचों उंगलियों की जुम्बिश पर मुबनी इशारों का एक निज़ाम मुरतब कर लिया है। वो क्या है? क्या क्या है? इंटरनेशनल सोशल इंटरनेशनल सोशल सोसाइटी, या इंटरनेशनल सोशल ओवेशन, या नेशनल सिविल सोसाइटी, या नेशनल सिविल एसोसिएशन। तो सही जवाब क्या है? इंटरनेशनल सिविल एसोसिएशन क्या है? पांचों उंगलियों की जुम्बिश पर मुबनी इशारात का एक निज़ाम मुरतब कर लिया है। इंटरनेशनल सिविल एसोसिएशन। याद रखिए। नली कली और कली नली तरीकों में इस बात पर जोर दिया गया है। कौन सी बात पर जोर दिया गया है? बराए खेल या सरगर्मियों के जरिए तदरीस, या पहले लफ्ज पढ़ाया जाए फिर लफ्ज की तहलील की जाए, या हुर्फ की तहलील के जरिए तदरीस की जाए। तो बच्चे छोटे होते हैं नली गली में, तो उनको क्या है? पहले अल्फाज पढ़ाना सिखाया जाता है, पढ़ना। बाद में क्या है? उसको तहलील किया जाता है, मतलब उसको अलग अलग करके हुर्फों में बताया जाता है। ये हुर्फ, ये लफ्ज में ये हुर्फ है। इस तरह से क्या है? तीसरा ऑप्शन सही है। अगला सवाल। जब किसी आवाज या लफ्ज की अलामत के जरिए जाहिर किया जाए, जब किसी आवाज या लफ्ज को अलामत के जरिए जाहिर किया जाए, वो क्या कहलाता है? हाँ? तफहीम कहलाता है, समात कहलाता है, तहरीर कहलाता है, या तकरीर या तहरीर। देखिएगा, आवाज को हम अलामत से लिखते हैं, आवाज को। हाँ, तो यहाँ पर क्या है? उसको अलामत के जरिए जाहिर करना मतलब लिखना है। तहरीरें क्या है? एक अलामतें हैं। तो इसलिए क्या है? फोर्थ ऑप्शन सही है। हक तालीम कानून के तहत इस उम्र के बच्चे आते हैं हक तालीम में। तो कौन सी उम्र के बच्चे आते हैं? 6 से 14 साल के बच्चे, ये तो आप जानते हैं। उस्ताद की मदद के बगैर रोजमर्रा जिंदगी में अंजाम दी जाने वाली सरगर्मियां कौन सी हैं? उस्ताद के बगैर क्या है? कौन सी सरगर्मियां अंजाम दी जाती हैं? मुहासिबाती सरगर्मी, अमली सरगर्मी, तदरीसी सरगर्मी, तमीरी सरगर्मी। देखिएगा, मुहासिबा करना, तदरीस करना और तमीज करना, ये तमाम क्या है? उस्ताद की मौजूदगी में किया जाता है। यहाँ पर उस्ताद के बगैर कहा गया है, मदद के बगैर। तो उस्ताद के मदद के बगैर रोजमर्रा जिंदगी में अंजाम दी जाने वाली सरगर्मी कौन सी? अमली सरगर्मी है। कौन सी सरगर्मी है? अमली सरगर्मी है। अगला सवाल। फिल्म, टेलीविजन, मोबाइल मॉडल, इनमें समय व बसरी वसीला नहीं है। इनमें क्या है? समय। फिल्म में देखा और सुना जाता है, टेलीविजन में देखना सुना जाता है, मोबाइल में देखा और सुना जाता है। जो मॉडल को क्या है? सिर्फ देखा जाता है। तो इसलिए क्या है? फोर्थ वन इज द राइट आंसर। इन बच्चों से इदराकी शमूलियत की तवक्का करना नामुमकिन है। इदराकी शमूलियत से तवक्का करना नामुमकिन है। देखिएगा, नेगेटिव सवाल है, नामुमकिन है। हाँ, जहनी माजूर बच्चों से, या आम बच्चे से, जहीन बच्चे से, या समाई माजूर बच्चे से। देखिएगा, शमूलियत मतलब, इदराकी शमूलियत मतलब समझदारी में शामिल करना। तो समझदार बच्चे क्या है? आम बच्चे भी हो सकते हैं, जहीन बच्चे भी हो सकते हैं, समाई बच्चे भी आ सकते हैं, लेकिन जहनी माजूर बच्चों को क्या है? उसमें शामिल नहीं कर सकते, जहनी माजूर बच्चों को। इसलिए क्या है? पहला ऑप्शन सही है। उसके बाद अगला सवाल। जो बच्चे अपने ख्यालात को वाज़ेह इजहार कर सकते हैं और ज़बानी इजहार में तब्दीली लाने की सलाहियत भी रखते हैं, क्या कहलाते हैं? हाँ, मुनहसर आवाज, आज आजगार, आमोजगार, या आज़ाद आमोजगार, क्या कहा जा रहा है? समय माजूर आमोजगार, जहनी माजूर आमोजगार। जो बच्चे अपनी ख्यालात को वाज़ेह इजहार कर सकते हैं, खुद खुद वाज़ेह इजहार, और ज़बानी इजहार में तब्दीली लाने की सलाहियत है, वो बोल भी सकते हैं, उसको ज़बानी इजहार में तब्दील करके बयान भी कर सकते हैं। तो वो क्या है? क्या कहलाता है? ऐसे बच्चे क्या है? आज़ाद आमोजगार कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? आज़ाद आमोजगार। तो ये रहा 2024 का टीटी पेपर 1, फर्स्ट लैंग्वेज और सेकंड लैंग्वेज उर्दू। उम्मीद है कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा।
लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर इंशाल्लाह अगले वीडियो में मुलाकात करेंगे। अल्लाह हाफिज़।